अस्सलाम वालेकुम। तो ये जो स्पेसिफिकली मैसेज है वो पीटीएम के बारे में है, क्योंकि आजकल वो बड़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी हुई हुई है उसके बारे में। तो ये बात सही है कि उनके जो कुछ स्लोगन हैं जो आर्मी के ख़िलाफ़ हैं, पाकिस्तान इंस्टीट्यूशन के ख़िलाफ़ हैं, दे आर नॉट राइट। लेकिन अगर उनको एनालाइज किया जाए कि पिछले 40 साल से वो जो इलाका है, ट्राइबल बेल्ट है स्पेशली, उन्होंने कितना सफ़र किया है इस सारी वार अगेंस्ट रशिया, बल्कि अमेरिकन वार अगेंस्ट रशिया। उस ईरा में वहाँ पे थाउजेंड्स ऑफ रिलीजियस स्कूल कैम्प किए गए और उनको फाइट एज ए फाइटर ट्रेंड किया गया। वो इनोसेंट थे, उनको तो पता भी नहीं था कि ये कोल्ड वार क्या होती है या कुछ होता है। तो उनको इस्लाम के नाम पे तैयार किया गया। तो उनको मतलब एक पूरी नस्ल, 2 नस्लें तैयार की गई जो एक्सट्रीमिस्ट बने। और फिर उन्होंने मतलब कि अफगानिस्तान में जाके सो कॉल्ड जहाद की। तो हो सकता है वो मजबूरियाँ हो, पाकिस्तान हमारी कंट्री की, तो हमें करनी पड़ी। लेकिन उसके बाद जो दूसरी फेज़ शुरू हुई कि वार एंड टेरर, तो वही बंदे जो हमने ख़ुद अपने हाथों से तैयार किए थे अगेंस्ट रशिया, उन्हीं को हमें डिसमेंटल करना पड़ा, क्योंकि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हो गए। ऑफ कोर्स उसमें दूसरे मुल्कों की एजेंसियाँ भी शामिल हो जाती हैं, वो जो उन्होंने अपनी रिजेंटमेंट होती है वो भी उसमें हिस्सा डालना शुरू हो जाती हैं। तो इस कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो पीटीएम के जो लोग हैं वो एक नॉन वायलेंट पॉलिटिकल मूवमेंट के तौर पे शुरू हुए, और उनकी डिमांड जो है 3-4 जो डिमांड है वेरी जेन्युइन है कि फोर्स डिसअपीयरेंस, के बंदे गायब हो जाते हैं, उनको कोर्ट में पेश नहीं किया जाता। एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग, दैट्स वेरी रॉन्ग। और जो लैंड माइंस हैं उस एरिए में, जिसकी वजह से उनके बच्चे, उनकी औरतें माजूर हो रहे हैं। और चौथा जो अहम इशू है चादर और चार दीवारी का, क्योंकि वो उनका ट्राइबल कल्चर है। गुड एंड बैड हम नहीं कह सकते इस वक्त, कि उनका कल्चर है कि वो दे डोंट लाइक कि उनके घरों में मतलब के छापे मारे जाए अचानक, और उनकी औरतों और को भी चादर और चार दीवारी का मसला पेश आए। तो ये 4 उनकी डिमांड वेरी जेन्युइन है उनके वाले से। तो उनको किसी सूरत में मतलब उनकी उनकी रिजेंटमेंट बड़ी जेन्युइन है। तो उनके जो नारे हैं वो जेन्युइन नहीं है कि वो टोटल पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान इंस्टीट्यूशन के ख़िलाफ़ जो नारे लगा रहे हैं, तो दे आर वेरी मतलब इस पे वो बहुत रॉन्ग है। लेकिन अब दूसरी तरफ देखें कि रॉन्ग और क्या हो रही है ऑन द टॉप ऑफ द रॉन्ग, कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट ये कह रही है कि उनका टाइम ख़त्म हो गया। हालांकि तो ये पॉलिसी स्टेटमेंट है, ये मतलब के पॉलिटिकल गवर्नमेंट को आके कहनी चाहिए बात। कॉन्स्टिट्यूशन के तहत मतलब कि वो स्टेटमेंट नहीं दे सकते। वो ये अपने ऑपरेशनल एक्टिविटी के बारे में बता सकते हैं कि हमें गवर्नमेंट ने ये कहा तो हम ये कर रहे हैं। तो इससे मतलब कि ये डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट हो जाती है इंस्टीट्यूशन की, विच इज़ वेरी वेरी रॉन्ग और स्टेट के लिए अच्छी नहीं होती। इसमें पॉलिटिकल लीडरशिप का जो वैक्यूम है वो साफ नज़र आ रहा है कि पॉलिटिकल लीडरशिप जो है पीटीआई की वो टोटल बैक फुट पे है, दे आर डूइंग नथिंग। उनको आगे आना चाहिए, उनको पॉलिटिकली एंगेज करना चाहिए। इंस्टेड के उनको हम ट्रेटर कहें, वो पाकिस्तानी हैं, पश्तून हैं मोस्टली, और उनका पाकिस्तान के साथ गहरा रिश्ता है। लेकिन वो अपनी पेन की वजह से, कि हमें उनकी जगह जाके सोचते नहीं हैं कि वो कैसे फील करते हैं, क्यों वो इस लेवल पे पहुंचे हैं, क्यों उस जगह के पहुंचे हैं कि वो ऐसी बातें करने लग गए हैं। ये नहीं मैं कह रहा कि उनकी बातें सही हैं। तो उनको ट्रेटर कहना, ये कहना टोटल रॉन्ग है। हमने फातिमा जिन्ना को भी ट्रेटर कहा, उसके भी अखबारों के ऊपर बड़ी बड़ी ख़बरें लगी कि फातिमा जिन्ना जो कायद आज़म की बहन है वो भी ट्रेटर है। हसैन सवर्दी को ट्रेटर का, मुजीबुर रहमान को ट्रेटर का, भट्टो को ट्रेटर का, वली ख़ान को ट्रेटर का, मतलब के नवाज शरीफ को ट्रेटर का, बेनज़ीर को ट्रेटर का। दैट्स नॉट गुड। जो ये ऑल मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी है, इनको इस तरह इन पे ये लेबल लगाना इस टोटली मतलब के रॉन्ग। हमें पाकिस्तान को जो बचा सकती है, स्ट्रांग बना सकती है, वो पॉलिटिकल पार्टी ही बना सकती हैं एट द एंड ऑफ द डे। और कंप्लीट इम्प्लीमेंटेशन ऑफ पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन, जिसमें हर दारा अपने अपनी जगह पे रह के काम करे। दे आर ऑल पाकिस्तानी और दे लव पाकिस्तान। तो the main reason to make this video is कि कभी नेवर एवर हमें उन लोगों के साथ फोर्स इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए।
ان کی ریزینٹمنٹ ہے جینوین ہے، ان کو ایڈریس کرنا چاہیے، پولیٹیکلی انگیج کرنا چاہیے. جو بڑی پولیٹیکل پارٹی ہیں، نون لیگ ہے، پی ٹی آئی ہے، پاکستان پیپل پارٹی ہے، ان کے ساتھ ان کے ڈائلاگ کروائے جائیں، ان کو سپیس دی جائے الیکٹرانک میڈیا پہ، ان کو کراس کویسچننگ ہو، ان کے انالائز کیا جائے، ان کو بیک فٹ پہ کیا جائے اگر ان کے پہ وہ رانگ ہیں، کیا کہتے ہیں ان کے جو نعرے ہیں جو، اور ان کی جو پرسیپشن ہے کہ ایسے ہو رہا ہے، تو ان کو ٹوٹل انگیج کرنا چاہیے، ان کو اپنے پاس سینے سے لگانا چاہیے، نہ کہ ان کو ہم ٹریٹر کہہ کے اور ان کو انڈر گراؤنڈ جانے پہ مجبور کریں یا ان کو پش کریں کہ اگر وہ ہے بھی نہیں ہے، پھر وہ دوسری جو ایجنسی ہیں جن کے ساتھ ہمارے پاکستان کی دشمن ایجنسی ہیں وہ اس پارٹی میں شامل ہو جائیں گی اور 100 قسم کے پرابلم کریٹ کرنا شروع کر دیں گی. ہم پاکستان کی اکنامک سچویشن ایسی ہے کہ we cannot afford any other civil war within country. اور بہت سارے لوگوں کا دل ہے کہ پاکستان میں ایک اور رفٹ کریٹ ہو اور ایک اور پرابلم کریٹ ہو کہ تاکہ وہ کہہ سکیں کہ یہ پاکستان پولیٹیکلی انسٹیبل کنٹری ہے، ان سے نیوکلیر ویپن بھی لیے جائیں، ان پہ پابندیاں لگائی جائیں. تو یہ جو ہے یہ سٹیپ کہ ان پہ فورس لگانا، ان کے خلاف جھوٹی FIR درج کروانا، دیٹ ول بی اے ٹوٹل رانگ پالیسی. ان کو انگیج کرنا چاہیے، ان کو سینے سے لگانا چاہیے، ان کو ہر جگہ پہ جلسے کرنے دیے جانے چاہیے. لیکن آف کورس PTM کو بھی سٹیپ بیک ہونا چاہیے. جو وہ ڈائریکٹ انسٹیٹیوشن کے خلاف وہ نعرے لگا رہے ہیں تو وہ رانگ پالیسی ہے، اس طرح نہیں کرنا چاہیے. لیکن جو ان کی جینوئن ڈیمانڈ ہے ان کو ایڈریس کرنا چاہیے. تو یہ ویری امپورٹنٹ ہے. اگر ایکشن ہوا ان کے خلاف مطلب کہ بائی فورس، تو دیٹ ول بی اندر پرابلم، بگ پرابلم ان دا ایریا. اور جو دشمن ملک ہیں وہ اس کو ایکسپلائٹ کریں گے. پاکستان اور چائنا کوآرڈینیشن کی وجہ سے امریکن جو ہے فارن پالیسی ہے وہ آلموسٹ ٹوٹلی پاکستان کے خلاف ہو چکی ہے. تو ان ساری چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ان لوگوں کو انگیج کرنا چاہیے، اپنے پاس اپنی چھتری کے نیچے لینا چاہیے کہ نہ کہ چھتری سے نکالنا چاہیے. تو اور اس کے ریپل ایفیکٹ بھی ہو سکتے ہیں دوسرے صوبوں میں، سندھ میں، بلوچستان میں، کہ جو بندے مارجنلائز ہیں، ڈس امپاورڈ ہیں، تو وہ جو ہے وہ اس کو ایز اے ریفرنس استعمال کر کے بہت زیادہ ٹربل کریٹ کر سکتے ہیں. تو یہ بڑی اہم ریکویسٹ ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے، جو پاور میں لوگ ہیں، کہ آپ پولیٹیکل ویکیوم نہ کریٹ ہونے دیں، بڑی پولیٹیکل پارٹیوں کو آپریٹ ہونے دیں ایزیلی، تاکہ وہ ان لوگوں کے ریزنٹمنٹ ایٹ لوکل لیول ہی ڈیل کر سکیں، نہ کہ ہمیں پھر فورس کی باتیں کرنی پڑیں اور آپ کا ٹائم اپ ہے، دس اینڈ دیٹ. اٹ شوڈنٹ بی اس قسم کی پالیسی نہیں ہونی چاہیے. دیٹس ویری ڈینجرس فار دا اسٹیٹ آف پاکستان. ہم ان کو تو عارضی طور پہ کریش کر جائیں گے، وہ انڈر گراؤنڈ ہو جائیں گے، وہ کسی نہ کسی صورت میں کیا کہتے ہیں وہ اسٹیٹ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے. وہ ہمارے بھائی ہیں، بچے ہیں، چھوٹے ہیں، ینگ ہیں، ان کو کچھ چیزوں کی سمجھ نہیں ہے. تو ان کو ہمیں اپنے ساتھ لگانا چاہیے، نہ کہ ہمیں ان کو بگانا چاہیے اور ان کو مطلب کہ ان کو لیٹ ڈاؤن کرنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ.